ऐसी कई शख्सियात हैं कि जिनकी जुबान से अदा हुए अल्फाज दुनिया भर में सनद का दर्जा रखते हैं। आप यूं कह लें कि ऐसे अजीम लोगों के अल्फाज ही उनका ट्रेडमार्क हुआ करते हैं। तो जनाब, आज की वीडियो में आप जान सकेंगे कि मशहूर शख्सियात के अपनी वफात से चंद लम्हे पहले आखिरी कलमात क्या थे। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स। मैं हूं सादिया जफर। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। जमाना बड़े शौक से सुन रहा था, हम ही सो गए दास्तां कहते कहते। मुसव्विर पाकिस्तान और हमारे कौमी शायर अल्लामा इकबाल अपनी जिंदगी के आखिरी अयाम में शदीद अलील थे और वो बीमारी की हालत में रात गए जागते रहते। 20 अप्रैल 1938 की रात अल्लामा इकबाल के पास उनके अहबाब और चंद अकीदतमंद जमा थे। रात के 2 बजे तकलीफ में शिद्दत होने लगी तो उनके जाती मुलाजिम अली बख्श को शाने दबाने के लिए कहा गया। उनका वक्त नज़ा करीब था। दिल पर हाथ रखा और दायां हाथ सर पर रखते हुए बोले अल्लाह। फिर आंखें बंद हो गईं और वफात पा गए। कायद-ए-आज़म के जाती मौलिज कर्नल इलाही बख्श अपनी किताब में लिखते हैं कि बानी पाकिस्तान के आखिरी अल्फाज जो मैंने अपने कानों से सुने वो ये थे कि मैं अब नहीं। और इसके ठीक आधे घंटे बाद कायद-ए-आज़म का इंतकाल हो गया। जबकि मादरे मिल्लत मोहतरमा फातिमा जिन्ना के मुताबिक कायद-ए-आज़म ने अपनी वफात से चंद लम्हे कबल कमजोर आवाज में जो अल्फाज दोहराए वो ये थे, फातमी खुदा हाफिज। इसके बाद उन्होंने कलमा तैयबा पढ़ा और उनकी रूह परवाज कर गई। 16 अक्टूबर 1951 के रोज पाकिस्तान के पहले वजीर आजम कायदे मिल्लत लियाकत अली खान रावलपिंडी के कंपनी बाग में जलसे से खिताब के लिए माइक पर आए। अभी उन्होंने बरादराने मिल्लत के अल्फाज ही कहे थे कि जलसे में मौजूद सैयद अकबर नामी एक शख्स ने उन पर फायर कर दिया और पाकिस्तान के पहले वजीर आजम के सीने पर गोलियां लगी। किताबों में तहरीर है कि शहादत से कबल लियाकत अली खान के आखिरी अल्फाज थे, अल्लाह पाकिस्तान की हिफाजत करे। पीपल्स पार्टी के बानी और पाकिस्तान के ताकतवर वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो के हवाले से यह कहा जाता है कि अपनी फांसी से पहले उनसे वसीयत लिखने का पूछा गया, जिस पर उन्होंने मध्यम आवाज में जवाब दिया, मैंने कोशिश तो की थी मगर ख्यालात बहुत ज्यादा मुंतशिर थे, इसलिए ऐसा नहीं कर सका और कागजों को जला दिया। ये कहने के बाद वो फांसी के वक्त तक खामोश रहे। जब उन्हें तख्ता-ए-दार पर लटकाया जाने लगा तो भुट्टो साहब का ये कहना था कि मैं अपने वतन से माजरत ख्वाह हूँ क्योंकि मैं इसे लीडर के बगैर छोड़े जा रहा हूँ। इसके बाद वो फांसी घाट तक पहुंचे। फिर तारा मसीह ने साबिक वजीर आजम पाकिस्तान के चेहरे पर स्याह नकाब चढ़ाया और गले में मजबूत रस्सी बांधी। तब भुट्टो साहब ने गरजदार आवाज में कहा, फिनिश। बाद सुप्रिटेंडेंट के इशारे से फांसी का लीवर गिरा दिया गया और जनूबी एशिया के अजीम लीडर जुल्फिकार अली भुट्टो फांसी के फंदे पर झूल गए। इस्लामी दुनिया की पहली खातून वजीर आजम मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को 27 दिसंबर 2007 को एक रैली के दौरान गोली मारकर हलाक कर दिया गया था। उनके साथी डॉक्टर सफदर महमूद के मुताबिक शहीद बीबी ने गोली लगने से पहले ये 2 लफ्ज अपनी जबान से अदा किए, जिए भुट्टो। आइंस्टाइन ने एक मौके पर कहा था, मुझे ये तो मालूम नहीं है कि तीसरी आलमगीर जंग किन हथियारों से लड़ी जाएगी, लेकिन मुझे यकीन है कि इंसान चौथी आलमी जंग लाठियों और पत्थरों के साथ लड़ेगा। अमेरिका के 16वें सदर अब्राहम लिंकन अपनी बीवी का हाथ थामे एक थिएटर प्ले देख रहे थे। लोगों का रश था और हर तरफ शोर सुनाई दे रहा था। तब बीवी ने अब्राहम लिंकन से पूछा, लोग क्या सोच रहे होंगे? इस पर लिंकन ने जवाब दिया, लोग कुछ नहीं सोच रहे होंगे। उसी लम्हे उन्हें एक गोली आन लगी और वो दम तोड़ गए। मॉडर्न तुर्की के बानी मुस्तफा कमाल अतातुर्क ने कोमे में जाने से कबल पूछा था कि क्या वक्त हुआ है। भारत में बापू कहलाए जाने वाले मोहनदास गांधी को जब कत्ल किया गया तो उनकी जबान पर है राम के अल्फाज थे। अरब मुल्क इराक पर तवील अरसे तक हुक्मरानी करने वाले सद्दाम हुसैन को 2003 में गिरफ्तार किया गया। इसके 3 साल बाद उन्हें फांसी पर चढ़ा दिया गया। उनके गले में फंदा डाला गया तो उन्होंने कलमा तैयबा पढ़ना शुरू किया। अभी कलमा मुकम्मल भी ना हुआ था कि उन्हें फांसी दे दी गई। 40 साल से भी ज्यादा अरसे तक लीबिया के सरबराह रहने वाले कर्नल मोअम्मर कज़ाफी को कत्ल किया जा रहा था तो उस वक्त उनकी जबान पर ये लफ्ज थे कि मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। भारत के साबिक वजीर आजम राजीव गांधी ने अपने कत्ल से चंद लम्हे पहले अपने सिक्योरिटी एहलकारों से कहा कि परेशान मत हो, रिलैक्स।
لیکن پھر اگلے ہی لمحے وہ ایک خودکش حملے میں ہلاک ہو گئے۔ امریکہ کے پہلے صدر جارج واشنگٹن کے آخری الفاظ تھے، میرے جانے کا وقت ہو گیا ہے، آپ سب کا بہت شکریہ جو میرا خیال رکھا، میں آپ کو مزید تکلیف نہیں دینا چاہتا، مجھے خاموشی سے جانے دیں، میں مزید نہیں رک سکتا۔ پرنسس آف ویلز شہزادی ڈیانا کا شمار دنیا کی پر اثر شخصیات میں ہوتا تھا۔ 31 اگست 1997 کے روز پیرس میں وہ تیز رفتاری کے باعث ہولناک حادثے کا شکار ہو گئیں۔ حادثے کے مقام پر سب سے پہلے پہنچنے والے فائر فائٹر نے بتایا کہ آخری لمحات میں جب ان کی سانسیں اکھڑ رہی تھیں تو وہ یہ کہہ رہی تھی کہ میرے خدا یہ کیا ہو گیا، اور پھر وہ انتقال کر گئی۔ لیڈی ڈیانا اپنی زندگی میں کہا کرتی تھیں، گورے کالے ہر نسل کے لوگ مجھ سے محبت کرتے رہے سوائے اس شخص کے جس سے مجھے محبت تھی۔ دوسری جنگ عظیم کے دوران برطانیہ کے وزیر اعظم رہنے والے سر ونسٹن چرچل کے آخری الفاظ یہ تھے کہ میں اب ان سب سے بیزار ہو چکا ہوں۔ نامور سائنسدان آئزک نیوٹن کی سائنسی خدمات سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ مرتے وقت ان کے آخری الفاظ تھے کہ مجھے نہیں معلوم کہ دنیا کے بارے میں مجھ پر کیا کچھ ظاہر ہوا، لیکن میں نے تو سمندر کے کنارے کھیلنے والے اس لڑکے کی طرح اس دنیا کو دیکھا جس کے سامنے حقیقت اور سچائی کا سمندر تھا، اور وہ ساحل پر سپیاں اور خوشنما پتھر تلاش کرتا رہا۔ 65 کی پاک بھارت جنگ کے ہیرو میجر عزیز بھٹی شہید مسلسل 6 دنوں تک دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کرتے رہے۔ جب آفیسر نے انہیں آرام کرنے کا مشورہ دیا تو ان کا کہنا تھا کہ سر، جس احساس اور جذبے کے تحت مجھے آپ نے بلایا ہے اس کے لیے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، لیکن آپ یقین مانیں میرے لیے آرام اور راحت محاذ پر ہے۔ مجھے اگر محاذ سے واپس بلا لیا جائے تو میرے لیے یہ ایک روحانی عذاب ہوگا۔ یہی میجر عزیز بھٹی کے آخری الفاظ تھے۔ نشان حیدر پانے والے پاک فضائیہ کے جمع سال پائلٹ راشد منہاس نے 20 اگست 1971 کو جام شہادت نوش کیا۔ راشد منہاس فلائٹ لیفٹیننٹ مطیع الرحمان کے ہمراہ محو پرواز تھے۔ مطیع الرحمان زبردستی طیارے کو ہندوستانی حدود میں لے جانا چاہتا تھا۔ ابھی پاکستانی بارڈر 40 میل دور تھا کہ راشد منہاس نے طیارے کا کنٹرول حاصل کر لیا۔ انہوں نے کنٹرول روم سے رابطہ کرتے ہوئے کہا، مجھے اغوا کیا جا رہا ہے۔ یہ راشد منہاس کے آخری الفاظ تھے جو کنٹرول روم میں ریکارڈ ہوئے۔ بھارتی حدود میں داخل ہونے سے پہلے ہی راشد منہاس نے طیارے کو زمین کی طرف موڑ دیا اور یوں طیارہ زمین سے ٹکرا کے پاش پاش ہو گیا۔ پاک دھرتی کے دفاع پر مر مٹنے والے راشد منہاس کو سب سے بڑے فوجی اعزاز نشان حیدر سے نوازا گیا، جبکہ مطیع الرحمان کو آج بھی پاکستان میں غدار سمجھا جاتا ہے۔ واضح رہے کہ فلائٹ لیفٹیننٹ مطیع الرحمان کو بنگلہ دیش کا سب سے بڑا فوجی اعزاز دیا گیا۔ مطیع الرحمان کی پاکستان ہی میں قبر بنائی گئی، لیکن بنگلہ دیش حکومت ہمیشہ پاکستان سے یہی مطالبہ کرتی رہی کہ قبر کشائی کی جائے اور اس کی باڈی ہمارے حوالے کی جائے۔ اور پھر 35 سال بعد 2006 میں مطیع الرحمان کی ڈیڈ باڈی کو بنگلہ دیش کے سپورٹ کر دیا گیا۔ میں امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ قتل ہو جانے والے 40 پاکستانی سیاستدانوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کے دلچسپ حقائق جاننے کے لیے یہاں نیچے، جبکہ بھٹو اور شریف خاندان کی مکمل ہسٹری آپ کو یہاں ملے گی۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، الیکشن باکس سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔